बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दो खबरों के फॉलोअप की बात करते हैं। एक तो सलीम साफ़ी की तरफ से इमरान खान को चैलेंज किया गया है, दूसरा हाई कोर्ट की तरफ से ये हुक्म दिया गया है कि चावल की बाकियात दिलाने वालों को 2 लाख रुपए जुर्माना होगा, मुकदमा भी दर्ज होगा और उनकी जायदाद भी कुर्क की जा सकती है। इन पर बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं, पंजाब में डिमेंशिया प्लान का आगाज़ किया गया है। इसमें जिन लोगों की याददाश्त गुम हो जाती है, जिनको भूलने का आर्जा लाहक हो जाता है, उनका इलाज किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही की तरफ से कहा गया है कि इन इलाजगाहों में सबसे पहले इलाज मुस्लिम लीग नून की क़यादत का किया जाएगा, जिनको भूलने की बहुत ज़्यादा बीमारी है। मुस्लिम लीग नून ही की क़यादत को नहीं, हर सियासी पार्टी की आला से आला क़यादत को भी यही बीमारी है। उनका इलाज तरजीही बुनियाद पर होना चाहिए, बल्कि तो उनका इलाज भी होना चाहिए। जो अदारों के चलाते हैं, आज एक वादा करते हैं, कल उसको भूले होते हैं। आज एक पॉलिसी आती है, अगले दिन कोई दूसरी पॉलिसी आ जाती है। तो देखते हैं कि ये डिमेंशिया प्लान किस हद तक कामयाब रहता है। लेकिन इससे एक फ़ायदा तो यकीनन होगा कि वो शहरी जो इस आर्ज़ा में मुब्तला होते हैं और अपनी गुर्बत की वजह से, कसम पुरसी की वजह से कहीं भी इलाज नहीं करवा सकते, उनके लिए एक इलाज की सबील पैदा हुई है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से एक ट्वीट पर बड़ी खुशी का इजहार किया गया है। ये ट्वीट ख्वाजा आसफ ने किया है और इसी ट्वीट को मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से रीट्वीट भी किया गया है। ट्वीट क्या है? ट्वीट ख्वाजा आसफ ने यह किया है, इमरान खान पर तंज करते हुए, इमरान खान पर तनकीद करते हुए, इमरान खान की एक सब्ज़ दुपट्टे में औरत बनाकर तस्वीर ट्वीट की गई है और नीचे और उसका कैप्शन ये लिखा गया है कि आइंदा मैं ख़वातीन की ख़ुसूसी नशिस्तों पर भी खड़ा हूँगा। इस पर मरियम नवाज शरीफ साहिबा बेहद खुश हुई हैं, उनकी हंसी छूट गई। ये कुछ जंग अखबार की तरफ से अपनी खबर में कहा गया है। जंग अखबार और जियो वाले इमरान खान पर इस तरह के तंज पर बहुत खुशी का इजहार कर रहे हैं। उनकी तरफ से नुमायां तौर पर इस खबर को कवरेज दी गई है। उधर मियां नवाज शरीफ की तरफ से यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे मूसा गिलानी के मुल्तान से जीतने पर खुशी का इजहार किया गया है। इस खबर की कवरेज भी जंग ग्रुप की तरफ से नुमायां तौर पर की गई है कि मियां नवाज शरीफ साहब बहुत खुश हुए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब इस सीट पर खुश हो गए। जबकि मियां नवाज शरीफ साहब से पूछा गया कि मियां साहब बताइए, आपके साथ जो हुआ है, मुस्लिम लीग नून के साथ जो हुआ है, इमरान खान 6 सीटें जीत गए हैं। मियां नवाज शरीफ साहब ने इस पर इसका जवाब दिया अस्सलामु अलैकुम। जब मरियम नवाज शरीफ साहिबा से पूछा गया, उन्होंने उस वक्त खुशी का इजहार नहीं किया। उनकी तरफ से भी ये कहा गया बैठेंगे तो बात करेंगे, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब के पास ना तो वालेकुम सलाम कहने का उसके बाद मौका आया, ना ही मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कहीं बैठकर इसके ऊपर बात की। आज एक हफ्ता होने को है इंतखाबात के नताइज आने को, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से इस पर किसी किस्म का रद्द अमल नहीं आया। खुशी का इजहार कर रहे हैं यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे के जीतने पर, लेकिन जो कराची से बंदा जीता उस पर किसी किस्म का रद्द अमल नहीं दिया, क्योंकि वहाँ पे आसफ अली ज़रदारी साहब की तरफ से जो कुछ करके जीत हासिल की गई उसका इनको भी पता है, पूरी दुनिया को पता है। ज़रदारी साहब हो सकता है कि जीत पर मुँह छुपाते फिर रहे हों। जब से सबसे ज़्यादा मुँह अगर कोई छुपा रहा है तो वो हमारा अदारा इलेक्शन कमीशन है और उसके सरबराह जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं, क्योंकि उनकी तरफ से डस्का इलेक्शन का जिस तरह से फौरी तौर पर और सख्त नोटिस लिया गया था, इस हल्के में जो कुछ हुआ उस पर खामोशी इख्तियार की गई है। अब हम बात कर लेते हैं सलीम साफ़ी के हवाले से। इमरान खान से सवाल किया गया, एक तो गरीदा फ़रूकी के हवाले से कि गरीदा फ़रूकी ये कहती हैं कि पीटीआई के जलसों में मैं जाती हूँ तो वहाँ पे बदतमीज़ी की जाती है। इसके जवाब में इमरान खान ने कहा, और बिल्कुल दुरुस्त कहा, जिस पर शदीद तनकीद की जा रही है, सख्त किस्म का लबो लहजा अपनाया जा रहा है। मैं समझता हूँ कि इमरान खान ने जो जवाब दिया था कतई तौर पर गलत और नामुनासिब नहीं है। इमरान खान ने यह कहा था, जब गरीदा फ़ारूकी मर्दों में चली जाती हैं, जलसा कवरेज करने के लिए जाती हैं, वहाँ पे ख़वातीन अलग होती हैं, मर्द अलग होते हैं। आपने कवरेज करनी है तो जिस तरह से दूसरे सहाफ़ी करते हैं, एक साइड पे बैठकर, एक साइड पे खड़े होकर, इसी तरह आप भी करें तो ना आपको इतराज़ होगा, ना किसी और की तरफ से किसी किस्म के रद्द अमल की कोई तवक्को होगी, गुंजाइश होगी। इमरान खान कहते हैं कि वहाँ पे कई किस्म के मर्द आए होते हैं, अगर कोई भी खातून मर्दों में घुस जाएगी
تو پھر اس کے ساتھ یہی کچھ ہو سکتا ہے جو جس کا گلا غریدہ فاروقی صاحبہ کرتی ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی غلط بات کی گئی ہے کہ غریدہ فاروقی صاحبہ یا کوئی بھی خاتون صحافی یا اس کے علاوہ بھی کوئی بھی خاتون اگر مردوں کے اندر چلی جائے گی تو اس کے ساتھ اگر مرد نہ بھی چاہیں، کوئی بدتمیزی نہ بھی کرنا چاہے، تب بھی وہاں پہ جانا کیا مناسب ہے کسی عورت کا اور مردوں کے ہجوم میں؟ یہ عمران خان نے جواب دیا تھا۔ تو اس پر عمران خان کے مخالفین چڑھ دوڑے، عمران خان پر طرح طرح کے جملے کسنے لگے، عمران خان کے خلاف باتیں کرنے لگے، عمران خان کے خلاف تضحیک امیز گفتگو ہونے لگی۔ اس کے ساتھ عمران خان سے یہ بھی پوچھا گیا تھا کہ آپ صحافیوں کو لفافہ کیوں کہتے ہیں؟ عمران خان نے کہا کہ میں سلیم صافی کو لفافہ کہتا ہوں۔ ایک دفعہ تو عمران خان نے سلیم صافی کے حوالے سے انٹرویو دیتے ہوئے ان کو سلیم لفافی بھی کہہ دیا تھا۔ عمران خان کا اس حوالے سے جو بھی موقف ہے، لیکن اس بات کو بھی لے کر سلیم صافی کی طرف سے ایک جواب دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان پھر یہ کر لیں کہ مراد سعید، فواد چودھری، شبلی افراد پر مشتمل ایک کمیٹی بنا لیں جس کی سربراہی PFUJ کا صدر کرے، اور یہ کمیٹی فیصلہ کرے کہ لفافی میں ہوں یا پھر عمران خان ہیں۔ جو بھی ہم میں سے لفافی ہوا وہ اپنا اپنا پیشہ چھوڑ دے، عمران خان اپنی سیاست چھوڑ دیں، میں اپنی صحافت چھوڑ دوں گا۔ یہ سلیم صافی صاحب کی طرف سے کہا گیا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ یہی سلیم صافی صاحب جب سائفر کا نیا معاملہ اٹھا تھا تو ان کی طرف سے کہا گیا تھا کہ اگر سائفر میں کوئی صداقت ہوئی تو میں صحافت چھوڑ دوں گا۔ اس کے بعد سائفر کی حقیقت بھی سامنے آ گئی اور اس کی صداقت بھی مسلمہ طور پر سامنے آ چکی ہے، جس کو سارے تسلیم کرتے ہیں۔ اگر کوئی تسلیم نہیں کرتا تو پھر سلیم صافی صاحب ہیں۔ اگر انہوں نے تسلیم کر لیا ہوتا تو یہ صحافت چھوڑ چکے ہوتے۔ اسی طریقے سے جو کمیٹی بنائیں گے وہ جو فیصلہ کرے گی، اگر ان کے خلاف آتا ہے تو کیا گارنٹی ہے کہ سلیم صافی صاحب اپنی صحافت چھوڑ دیں گے؟ اب ہم بات کر لیتے ہیں چاول فصل کے جو باقیات ہیں ان کو جلانے کے حوالے سے۔ شاہد کریم صاحب جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، ان کی طرف سے یہ حکم نامہ جاری کیا گیا ہے کہ جو کسان، جو لوگ چاول کی باقیات کو جلائیں گے ان کو 2 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا، ان کے خلاف مقدمہ بھی ہوگا۔ اس کے باوجود بھی وہ باز نہ آئے تو ان کی جائیداد بھی قرق ہو سکتی ہے، ان کی زمین بھی قبضہ میں لی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہاں پہ یہ سوچنے والی بات ہے، کسان اگر چاول کی باقیات، جس کو عام طور پر کسان مونجی کی مڈھی بھی کہتے ہیں، مڈ کہتے ہیں، اگر وہ نہ جلائیں تو پھر کیا کریں؟ اس کا کیا حکومت نے کوئی طریقہ کار بتایا ہے؟ حکومت بالکل خاموش ہے۔ اس میں بھی کسی شک کی گنجائش نہیں ہے کہ جب ان مڈیوں کو جلایا جاتا ہے تو اس سے دھواں، اسموک بن کر ہمارے لیے قیامت برپا کر دیتا ہے، بیماریوں میں اضافہ کر دیتا ہے، اور اس کے علاوہ اس سے جو کلائمیٹ چینج پر منفی اثر پڑتا ہے وہ ایک الگ حقیقت ہے۔ آخر کار کسان اس حوالے سے کیا کر سکتے ہیں؟ وہ آگ لگا دیتے ہیں مڈیوں کو جلانے کے لیے۔ حکومت کی طرف سے اس حوالے سے ایک مہم چلانے کی ضرورت ہے۔ جو چھوٹے کاشتکار ہیں وہ تو اس باقیات کو، اس کو پرالی بنا لیتے ہیں، لیکن جو بڑے ذمہ دار ہیں جن کی 200 300 400 یا اس سے بھی زیادہ ایکڑز پر چاول کی فصل ہوتی ہے، وہ اتنی پرالی کا کیا کریں گے؟ جو چھوٹے کاشتکار ہیں وہ اپنے مویشیوں کے لیے اس کی پرالی کو سنبھال لیتے ہیں، لیکن بڑے کاشتکار اس کا کیا کر سکتے ہیں؟ اور پھر پاکستان میں ایسے ہارویسٹر بھی ہیں جو نیچے سے فصل کو کاٹ لیتے ہیں، اوپر سے چاول الگ کر لیا جاتا ہے، باقی سارا کچھ کھیت میں پھینک لیا جاتا ہے، اور کچھ ایسے ہارویسٹر بھی ہیں جو اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر کے کھیت میں پھینک دیتے ہیں، اور اس کے بعد کسان اس پر ہل چلاتا ہے جو کھاد کے طور پر یہ پرالی، یہ کچرا استعمال ہو جاتا ہے۔ لیکن سارے کے سارے کسان ایسا نہیں کرتے۔ کچھ ہارویسٹر بھی ایسے دستیاب نہیں ہیں جو فصل کو نیچے سے کاٹیں۔ کئی مجبوریاں ہو سکتی ہیں کسان کے پاس، پھر یہی ایک آسان حل ہوتا ہے کہ وہ باقیات کو آگ لگا دے، لیکن اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ ناقابل قبول ہیں، ناقابل برداشت ہیں انسانی صحت کے لیے اور عالمی سطح پر بھی کلائمیٹ چینج کے لیے۔ اس حوالے سے حکومت کو انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے، ورنہ کسان رول جائیں گے، بہت زیادہ نقصان میں رہیں گے۔ لیکن یہ جرمانے اور یہ جائیداد قرق کرنا یہ حل نہیں ہے۔ حل یہی ہے کہ آپ کوئی لاہے عمل اختیار کریں تاکہ کسان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو سکے، یا پھر کسان کو کم از کم نقصان ہو۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔